खबीस खरवान, जिंदाबाद। तेरा दामन तेरे शैतान साथियों के खून से बहुत लाल हो चुका है। अब मुझे तेरे खून से अपने हाथ रंगने ही पड़ेंगे। सिंदबाद का खून इतना सस्ता नहीं है खरवान जो तुझ जैसा खबीस बहा सके। भूल गया सिंदबाद, अभी कुछ रोज पहले ही तुझे किस तरह बोतल में कैद करके जिंदा जमीन में दफन कर दिया था। मगर अल्लाह ने मुझे बचा लिया। शैतान कितना भी ताकतवर क्यों न हो, मगर नेकी और सच्चाई की ताकत के आगे हमेशा शर्मिंदा होकर सर झुकाने पर मजबूर हो जाता है। खबीस खरवान, सर झुकाता है तो सिर्फ अपने आका चाहे जुलान कोकब के आगे, और उठाता है तो कयामत आ जाती है। शेखीबाज शैतान, उस कयामत को भूल गया जब ज़काला ने तुझे छोटे से फल में एक हकीर कीड़े की तरह कैद कर दिया था। ये बात तूने सिर्फ सुनी है, देखी नहीं सिंदबाद। तो हम जैसे शैतानों की ताकत और तिलिस्म को नहीं जानता। हम चींटी की तरह छोटे भी हो सकते हैं और पहाड़ की तरह बड़े भी। तुझ जैसे शेखीबाज की बातों पर मैं कैसे यकीन कर सकता हूँ? अगर तू अपने तिलिस्म, अपने जादू का कोई नमूना दिखा सकता है तो मैं वादा करता हूँ कि ये तिलिस्मी खोपड़ी तेरे हवाले कर दूंगा। अगर तू नहीं मानता तो ये देख, खबीस खरवान की ताकत देख। अब इस शैतान की शामत आ गई है। देखो अब मैं इसके साथ क्या सलूक करता हूँ। तू पहाड़ की तरह बड़ा और ऊंचा तो हो सकता है, ये तो मैंने देख लिया खबीस खरवान, मगर क्या तू इतना छोटा भी हो सकता है कि इस बोतल में आ जाए? हाँ, खबीस खरवान कुछ भी कर सकता है सिंदबाद। अगर बड़ा हो सकता है तो छोटा भी हो सकता है। ये तूने क्या किया सिंदबाद? वही जो तूने मेरे साथ किया था खबीस खरवान। ये धोखा है, मक्कारी है। ये चालाकी और अक्लमंदी है। इंसान अपनी अक्ल से काम लेकर अपनी मुश्किलों को ऐसे ही आसान करता है। तूने तिलिस्मी खोपड़ी देने का वादा करके मुझे धोखे से बोतल में कैद कर लिया। ये अच्छा नहीं किया। मैं अब भी अपने वादे पर कायम हूँ। ले ले तिलिस्मी खोपड़ी, अगर ले सकता है तो ले ले। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। पहले अपनी जिंदगी की खैर मना। जालिम गया जहाँ पाक। अच्छा बदला लिया तुमने खबीस खरवान से सिंदबाद। अच्छा हुआ जो ये शैतान जिस मिट्टी से उठा था उसी मिट्टी में दफन हो गया। आओ अब अपने अगले सफर के लिए जहाज पर चलें।
آخر میرا तिलिस्म, میرا جادو, میرا سحر, یہ انوکھا तिलिस्मी آئینہ تیار کرنے میں کامیاب ہو گیا. اب میں اس तिलिस्मी شیشے میں کسی بد نصیب آدمزاد کو قید کر کے اس شیشے کے ساتھ آدمزاد کے وجود کو پاش پاش کر دوں گا, پارا پارا کر دوں گا, ریزہ ریزہ کر دوں گا. آئینہ بنا کر دشمن آدمزاد کو توڑ دیا کروں گا. جادوگر عکاس، تو یہاں کہکار لگا رہا ہے مگر یہ ماتم کی گھڑی ہے. کیا بکتا ہے तिलिस्मी مخبر؟ وقت نہیں رہا ہوں، ایک بہت بری خبر لایا ہوں. तिलिस्मी مخبر، تو میری خوشیوں میں آگ لگانے آیا ہے. خوشی کے موقع پر بری خبر سنانے آیا ہے. جلدی بتا منحوس، کیا خبر لایا ہے؟ جادوگر عکاس، تیرے جانی دشمن سندباد نے خبیث خربان کو بوتل میں قید کر کے زمین میں دفن کر دیا ہے. اس حقیر آدمزاد کی یہ مجال، میں اسے اس کی سزا دوں گا. اسے اس شیشے میں قید کر کے اس شیشے کے ساتھ چکنا چور کر دوں گا. جادوگر عکاس، تو سندباد کو کم طاقتور نہ سمجھ، اس نے خبیث خربان کو بے حقیقت کر کے رکھ دیا ہے. تو میری तिलिस्मी طاقت کی توہین کر رہا ہے तिलिस्मी مخبر. سندباد چاہے کتنا ہی طاقتور ہو، اگر میرے سامنے اس کی حیثیت پہاڑ کے سامنے لائی کے برابر ہے. برا نہ مان عکاس، میں تو صرف تجھے خبردار کرنے آیا تھا کہ دشمن کو کمزور نہ سمجھ اور اپنے پیٹ میں شیشے کی طاقت کو پہلے تو کسی پر آزما کر دیکھ. اگر سندباد کے سامنے تو کمزور پڑ گیا تو وہ آدمزاد تیرا بھی وہی حشر کر دے گا جو اس نے خبیث خربان کا کیا ہے. तिलिस्मी مخبر، تو مجھ سے بدتمیزی کر رہا ہے. میں تجھے تیری اس بدتمیزی کی سزا ابھی دیتا ہوں. نہیں عکاس، نہیں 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 جادوگر عکاس، نہیں نہیں، یہ قدم نہ کر. اگر تو نے مجھے اپنے तिलिस्मी آئینے میں قید کر کے توڑ ڈالا تو شاہ کوکب تجھ سے ناراض ہو جائے گا. اس کو तिलिस्मी دنیا کی خبریں کون سنائے گا؟ جا، شاہ کوکب کی خاطر تجھے بخش دیا. آئندہ میری توہین کرنے کی جرت نہ کرنا، ورنہ پھر تجھے کوئی نہیں بچا پائے گا. تجھے تو چھوڑ دیا، اور اب اس तिलिस्मी شیشے میں قید کر کے اور پھر اسے توڑ کر اپنے قاتل جادو کی تاثیر کو آزماؤں گا. اپنا یہ حربہ، یہ جادو کسی آدمزاد پر آزما کر دیکھ. اگر ایک آدمزاد ضائع بھی ہو گیا تو کوئی طوفان نہیں اٹھے گا. آدمزاد کا خون بہت سستا ہوتا ہے. خوب، بہت خوب तिलिस्मी مخبر، بہت خوب. اب یہ بھی بتا دے کہ بے حقیقت آدمزاد کہاں ملے گا؟ غلاموں کے بازار کو بھول رہا ہے تو عکاس؟ ہاں، یوں کرتا ہوں کہ جزیرہ خیابان کی طرف بڑھتا ہوں اور غلاموں کے سب سے بڑے سوداگر آتش باز سے ایک غلام خرید کر اپنے اس तिलिस्मी آئینے کو آزماتا ہوں. عکاس
तो तुम गुलाम खरीदने आए हो? हाँ, मुझे गुलाम चाहिए। मगर गुलामों का सौदा मैं एक शर्त पर करता हूँ। कीमत के अलावा भी कोई शर्त है? हाँ, शर्त क्या है? एक खेल है, जिंदगी और मौत का खेल। मुझे भी जिंदगी और मौत का खेल खेलना बड़ा पसंद है। तो गोया तुम्हें भी जिंदगी और मौत का खेल खेलना, यानी कि मेरी शर्त मंजूर है? बेशक। तुम अपनी शर्त बताओ। शर्त क्या है? बस यूं समझ लो, इंसानों की आतिशबाजी देखने में मुझे बड़ा मजा आता है। मेरे हाथ में ये जलती हुई मशाल है, इससे तू अपनी एक बाजू में आग लगा दे। अगर आग ने तुझे नहीं जलाया और आग तुझसे हार गई तो ये गुलाम तेरे हवाले किया जाएगा। वरना क्या आतिशबाज? वरना तू खुद मेरा गुलाम बन जाएगा। नहीं नहीं आतिशबाज, ये तो सरासर बेइंसाफी है। ये सौदा बराबरी का सौदा नहीं है। भला वो कैसे? मैं अगर शर्त जीत जाऊं और फिर भी गुलाम की कीमत अदा करूं, ये तो बराबरी वाली बात नहीं हुई। तो फिर? बराबरी का सौदा करना चाहते हो तो होना ये चाहिए कि अगर आग मुझे जलाए तो मैं तुम्हारा गुलाम बन जाऊंगा, और अगर आग मुझे ना जलाए तो तुम मेरे गुलाम हुए। क्यों? लगता है तुम्हें आग पर भरोसा नहीं रहा आतिशबाज। तुम समझते हो कि आग मुझे जला नहीं सकेगी, यही बात है ना? नहीं, ये बात नहीं। तो फिर ये झिझक, ये हिचकिचाहट क्यों? लाओ मुझे दो मशाल। क्यों, तुम्हें मेरी शर्त मंजूर है ना? हाँ। आतिशबाज, आग के दो काम होते हैं, उजाला देना और जला देना। एक अच्छा और एक बुरा काम। अच्छे लोग इससे अच्छा काम लेते हैं और बुरे बुरा। मगर तू तो इससे दोनों काम लेना चाहता है। बड़ा ही खुदगर्ज है तू आतिशबाज, बड़ा ही खुदगर्ज। आतिशबाज, तुझे इंसानों की आतिशबाजी अच्छी लगती है ना? तो देख, अपना ये शौक पूरा कर ले, क्योंकि ऐसी आतिशबाजी तूने इससे पहले न कभी देखी होगी, न इसके बाद कभी देख सकेगा। तुम जरूर कोई जादूगर हो। तुम जरूर जादूगर हो। हाँ, पक्का जादूगर अक्का। अब तू मेरा गुलाम है। मैं अपने शीशे का तिलिस्म आजमाने के लिए तुझे अपने शीशे में कैद करके इस शीशे को तोड़कर तेरे वजूद को टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। नहीं, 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 नहीं। मुझे बख्श दो,
مجھے چھوڑ دو مجھے. چھوڑ دو نہیں، توڑ دو. مجھے بچاؤ. میرا طلسم کامیاب ہو گیا، میرا طلسم کامیاب ہو گیا. زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اے زندہ باد اے آدمزاد، تو کیوں میرے پیچھے کسی بددعا کی طرح پڑ گیا ہے؟ مجھے برباد کرنے پر تلا ہے. مجھے تو نہیں جانتا تو تیرا پالا کس سے پڑا ہے. تو مجھے برباد نہیں کر سکتا، مجھے برباد نہیں کر سکتا. ہاں، میں ضرور تجھے برباد کر دوں گا. میں طلسمی طاقتوں کا مالک ہوں طلسمی طاقتوں کا. کوکب نام ہے میرا، کوکب. میں ہوں شاہ زلان. بابا، تو اگر شاہ زلان ہے تو سندباد بھی ایک طوفان ہے جس کی نیکیوں کی طاقت کے سامنے تیری طلسمی طاقتوں کی مضبوط دیواریں بھی ریت کی دیواروں کی طرح ایک ایک کر کے ڈھیر ہوئی جا رہی ہیں. نجم السحر، تو میرا خون ہو کر میرے ارمانوں کا خون کر رہی ہے. تو میری اولاد ہو کر تجھے اپنے باپ کے جذباتوں کا خیال نہیں. میرے سامنے میرے دشمن کی حمایت کر رہی ہے. تو دشمن تو وہ ہوتا ہے جو انسانیت کا دشمن ہو، انصاف کا دشمن ہو، نیکی اور بھلائی کا دشمن ہو. سندباد تو انسانیت اور انصاف کا دوست ہے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ انسانیت کا دشمن تو ہے بابا. نجم السحر، چلا کیوں رہے ہیں بابا؟ طاقتور یوں کمزوروں کی طرح چلایا نہیں کرتے. تو اپنے باپ سے بد کلامی، بد زبانی کر رہی ہے. ابھی تو صرف تیرے جسم کو طلسمی جال میں باندھ کر رکھا ہے. اب تیری زبان کو بھی طلسمی لگام میں جکڑ کر رکھ دوں گا. ہاں، جس طلسمی جال میں تو نے مجھے باندھا ہے بابا، وہ تو 2 طلسمی کھوپڑیاں سندباد کے قبضے میں آنے سے کمزور پڑ چکی ہیں. خاموش ہے بد زبان. بابا، تو میری زبان بند نہیں کر سکتا، کیونکہ کوئی کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو کسی کی زبان پر تالے نہیں ڈال سکتا. جا چلی جا نادان لڑکی، چلی جا میری نظروں سے دور. جا. میں کروں تو کیا کروں؟ سندباد کا قصہ ختم کرنے کے لیے کسے طلب کروں؟ عکاس، جادوگر عکاس، فوراً حاضر، ورنہ میں تو خود ہی تیری خدمت میں حاضر ہونے جا رہا تھا کہ تو نے مجھے طلب کیا. بتا تو مجھ سے کیا خدمت چاہتا ہے؟ ابھی تک کہاں مر گیا تھا مردود؟ تو جانتا ہے شاہ کوکب کہ تیرے دشمن سندباد کو
शीशे में उतारने के लिए शीशा बना रहा था। हाँ, सिंदबाद को कैद करने के लिए तू अभी तक शीशा बना रहा है, अभी तक शीशा बना रहा है। उधर सिंदबाद ने मुर्दाखोर हैवान खारपुश को कत्ल करके दोनों तिलस्मी खोपड़ियां अपने कब्जे में कर ली हैं और खबीस खरवान को जमीन की गहराई में दफन कर दिया है।